इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर जजेस को धमकी आमेज खत मौसूल हुआ है। माजरत चाहते हैं हम, ये वाकई रॉन्ग नंबर है। अब देखते हैं कि चेयरमैन पीटीआई की दरखास्त कबूल होती है। अनफॉर्चुनेटली इंसाफ के मुंह पर ये बहुत बड़ा तमाचा है। सनम जावेद खान हो, आलिया हमजा हो, ये खवातीन बिजली से भी तेज रफ्तार है इनकी। बड़े बड़ों को इस हसद की आग में उड़ते हुए देखा है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं गुलफाम चौधरी, आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक पेज और यूट्यूब चैनल। पाकिस्तान में होने वाली कुछ अहम तरीन डेवलपमेंट आपके सामने रखनी है। फर्स्ट ऑफ ऑल, आज एक बड़ी अहम डेवलपमेंट हुई। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर जजेस को धमकी आमेज खत मौसूल हुआ है, और वो खत देने वाला कौन है, पहुंचाने वाला कौन है, उसके ऊपर लिखा हुआ क्या था। यकीनी तौर पर ये बहुत बड़े सवालात हैं जो इस वक्त पाकिस्तान के निज़ाम इंसाफ को भी हरासा करने के लिए, उन पर असरअंदाज होने के लिए उनके सामने ला खड़े कर दिए गए हैं। और वो सवाल खड़े करने वाला कौन है, उसके ऊपर लिखा हुआ क्या था, वो आपके सामने रखेंगे। आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट में खत वसूल होता है, और खत किसने पहुंचाया है ये किसी को भी नहीं पता। वहाँ की सिक्योरिटी स्टाफ कहाँ था ये किसी को भी नहीं पता। वहाँ पर किसी ने किसको खत रखते हुए देखा है, क्या खत पहुंचाने वाले का कुछ पता है, तो उसका जवाब है बिल्कुल भी नहीं। क्या इस पर तहकीकात होंगी, ये सवाल अभी तक बाकी है। लेकिन उसके ऊपर लिखा हुआ क्या था, एक मुजस्समा बना हुआ था डरावना सा, जिसका मकसद एक पैगाम देना था कि अगर आप पाकिस्तान के अंदर रूल ऑफ लॉ की बात करते हैं, अगर आप पाकिस्तान के अंदर जो रूल ऑफ लॉ है उसकी वायलेशन की बात करते हैं, अगर आप पाकिस्तान के अंदर जो निज़ाम इंसाफ पर एक असरअंदाजी हो रही है और जो दखल अंदाजी हो रही है, अगर उसके ऊपर बात करते हैं, तो आपको शायद ख़तरनाक नताइज का सामना करना पड़ सकता है। यकीनी तौर पर उन 6 फाजिल जजों के लिए जिन्होंने ये ख़त लिखा और वाज़ेह तौर पर बताया कि कौन है जो उनके फैसलों पर असरअंदाज हो रहा है, कौन है जो उनसे फैसले लिखवाता है, कौन है जो उनसे फैसले करवाता है, कौन है जिसने उनकी फैमिली को गिरफ्तार किया, हरासा किया और टॉर्चर किया, उनकी वीडियोस बनाई और वीडियोस के ज़रिए से जजेस को ब्लैकमेल किया। ये सारे के सारे सवालात वहीं पर खड़े हैं। लेकिन क्या इस पर तहकीकात होंगी, या ये किस्सा है माजी बनकर इसको भी क्लोज कर दिया जाएगा। यकीनी तौर पर इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर ऐसे ख़त का पहुँचना और उसके अंदर पाउडर का होना और उसके अंदर ऐसा मुजस्समा होना, उसकी शक्ल बने होना, यकीनी तौर पर ये बहुत बड़े सवालात हैं और इसके ऊपर तहकीकात भी होनी चाहिए। उसके बाद आज बुशरा बीबी को शिफ्ट किया गया है अडयाला जेल में। उन्होंने जब उनकी शिफ्ट किया गया वहाँ पर, इमरान खान साहब ने एक बयान दिया। उन्होंने कहा कि बुशरा बीबी को जहर दिया जा रहा है और उनके जल्द पर और ज़ुबान पर निशानात हैं। और ख़ास उन्होंने ये भी कहा कि जो बनी गाला है उनके ऊपर इस वक्त ISI का कंट्रोल है और वहाँ पर जितने भी मामलात हो रहे हैं वो एजेंसी अपने कंट्रोल से कर रही है। और वहाँ पर अगर बुशरा बीबी को जहर दिया गया और अगर नुकसान पहुँचाया गया, यानी उन्होंने वाज़ेह तौर पर ये खदशा जाहिर किया कि शहबाज शरीफ साहब के खिलाफ जो गवाह थे वो सारे के सारे अचानक से हार्ट अटैक से मरे हैं। तो मेरे जहन में ये इबहाम ज़रूर है, ये सवाल ज़रूर है कि अगर बुशरा बीबी को कुछ होता है तो उसके बराह रास्त ज़िम्मेदार जनरल आसिम मुनीर होंगे। ये कहना था इमरान खान साहब का, और उन्होंने सारे का सारा मलबा ISI पर डाला। उसके बाद बुशरा बीबी की मीडिया से बात हुई। उन्होंने कहा कि मुझे शब मेराज को जहर दिया गया था और हार्पिक दिए गए थे, खाने के अंदर 3 कतरे मिलाए गए थे, जिसके बाद मेरे सीने में, मैदे में जलन रहती है। और उन्होंने वाज़ेह तौर पर कहा भी सही कि मुझे जेल के अंदर से किसी ने बताया, उन्होंने साथ ये भी बताया कि मैं उनका नाम नहीं लूँगी, लेकिन मुझे किसी ने बताया कि आपको जहर दिया गया है। और ख़ास तौर पर इमरान खान साहब की तरफ से एक मुतालबा सामने आया है कि डॉक्टर आसिम जो इस वक्त शौकत खाना में डॉक्टर हैं, उनसे चेकअप करवाया जाए, मुआयना करवाया जाए। जो पहले जिन डॉक्टर्स ने मुआयना किया है वो जूनियर डॉक्टर हैं और उनके ऊपर उनको एतमाद नहीं है, लिहाजा एक नए जो डॉक्टर की टीम है, डॉक्टर आसिम जो इनके फैमिली डॉक्टर हैं, उनके ज़रिए से चेकअप करवाया जाए। अब देखते हैं कि चेयरमैन PTI की दरख्वास्त कबूल होती है, क्या उनकी मिसेस का चेकअप करवाया जाता है या नहीं। और अनफॉर्चुनेटली ऐसा पाकिस्तान में रिवाज बन चुका है, किसी की ज़ात को अना को तस्कीन पहुँचाने के लिए वो किसी भी हद तक गिरते हैं। और हमने इन 2 सालों में बड़े बड़ों को इस हसद की आग में गिरते हुए देखा है, बड़े बड़ों को इस हसद की आग में उड़ते हुए देखा है, बड़े बड़ों को इस हसद, बुग़्ज़ और इनाद के अंदर सड़ते और बुझते हुए देखा है। यकीनी तौर पर ये जो बड़े बड़े मसले पर बैठे हुए लोग हैं और बड़े मसले पर बैठे बोने लोग जो होते हैं, वो जब उनकी अपनी ज़ात की बात आती है तो वो रूल ऑफ लॉ को भूल जाते हैं, आइन को भूल जाते हैं, कानून को भूल जाते हैं। लेकिन याद रहे कि हाकिमियत अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की है, आइन और कानून की है। मैं भी एक जर्नलिस्ट या कोई भी बीइंग जर्नलिस्ट हमेशा से आइन और कानून का पासदार है, किसी एक शख्स को जवाबदेह नहीं है। अब देखना होगा कि पाकिस्तान के जुडिशरी क्या जो इन्होंने आज़ादी के लिए कदम बढ़ाया है
اس پر وکلاء نے بھی واضح طور پر ان کا ساتھ دینے کا اعلان بھی کیا ہے۔ اس کے اوپر قاضی فیضیسہ ہوں یا جسٹس عامر فاروق ہوں، وہ کس حد تک اپنا رول پلے کرتے ہیں۔ اس وقت تک جب قاضی صاحب کا کردار ہے وہ یقینی طور پر ایک تاریک کردار ہے اور نیگیٹو الفاظ میں یاد کیا جائے گا، تاریخ کے کوڑے دان میں پھینکا جائے گا اب تک جو کردار ہے۔ یعنی اگر ہم عدالتوں کی بات کریں تو آج سنم جاوید خان اور عالیہ حمزہ کو ایک دفعہ پھر میاں والی کے مقدمے میں گرفتار کر کے سرگودا کی عدالت میں پیش کیا گیا، اور وہاں پر موجود جج صاحب نے اتنا بھی جاننا گوارا نہیں کیا کہ یہ خواتین کب سے جیل میں ہیں، ان کے اوپر چارجز کیا ہیں۔ یہ سارا کچھ جانے بغیر انہوں نے 14 دن کا جسمانی ریمانڈ دے دیا۔ انفارچونیٹلی انصاف کے منہ پر یہ بہت بڑا تماچا ہے کہ کچھ خواتین جنہوں کو گرفتار کیا گیا تھا اور اب تک کچھ بھی ان کے اوپر ثابت نہیں ہو سکا، ان کو 5 سے 6 مقدمات کا سامنا لاہور میں رہا، اور یہاں پنجاب سے جب وہ نمٹ گئے تو ان کو دوبارہ سے نئے مقدمات میں میاں والی نامزد کر دیا گیا۔ یعنی ایک انسان ایک وقت میں کہاں پر نقصان پہنچا سکتا ہے، جو انہوں نے خاص طور پر ہماری عدالتوں نے اور ہمارے اداروں نے جو ثابت کیا ہے کہ سنم جاوید خان ہوں، عالیہ حمزہ ہوں، یہ خواتین بجلی سے بھی تیز رفتار ہے ان کی، ایک لمحے کے اندر انہوں نے ادھر گلبرگ میں نقصان پہنچایا، پھر کینٹ میں نقصان پہنچایا، پھر انہوں نے راز بیکری پہ نقصان پہنچایا، پھر انہوں نے ماڈل ٹاؤن میں جنریٹر چلایا، اس کے بعد انہوں نے میاں والی جا کے آگ لگا دی۔ انتہائی شرم کا مقام ہے ان عدالتوں کے لیے، ان اداروں کے لیے، جو ان خواتین کو صرف ایک خاتون جو اس وقت پنجاب کے اوپر مسلط ہیں اس کی ذاتی انا کو تسکین پہنچانے کے لیے ان خواتین کے ساتھ زیادتی کر رہی ہیں، ان کو جیلوں میں بے گناہ رکھا ہوا ہے، ان کے بچوں کے سامنے ان کو بار بار گرفتار کیا جاتا ہے، اور یقینی طور پر تاریخ لکھی جا رہی ہے۔ جتنے بھی کردار ہیں یاد رکھے جائیں گے۔ میر جعفر اور میر صادق کی طرح ان کرداروں کو بھی فراموش کرنا کسی کے لیے بھی ممکن نہیں ہوگا، اور یہی کردار ہوں گے کل کو آئینے میں اپنی شکل نہیں دیکھ سکیں گے۔ یہ آپ لکھ لیں، یہ تاریخ لکھی جا رہی ہے، اور تاریخ بڑی ظالم ہے، پلٹ پلٹ کر جب آتی ہے سامنے بڑے بڑے چہروں کو ننگا کرتی ہے۔ یعنی کل کے انقلابی آج جب بڑے عہدے پر بیٹھے ہیں تو ان کے جو حامی صحافی تھے وہ کہتے ہیں کہ معذرت چاہتے ہیں ہم، یہ واقعی رانگ نمبر ہے۔ سب سے بڑا منصف اس وقت رانگ نمبر ڈکلیئر کر دیا جا چکا ہے، اور لوگ اس پر اعتماد کرنے کو تیار نہیں ہیں۔ یہ حال رہ گیا عدالتوں کا۔ آخر میں بات کریں گے سینٹ انتخابات کے حوالے سے، جو آج ڈیولپمنٹ ہوئی، اس میں آج 30 حصوں کے اوپر سینٹ کے انتخابات ہونے تھے، اور جو KPK میں انتخابات ہیں وہ ملتوی کر دیے گئے۔ حالانکہ وہاں پر الیکشن کمرہ بھی موجود تھا، سارا کا سارا سامان بھی بچایا گیا، اور 9 بجے پولنگ شروع ہونی تھی، سارے اراکین اسمبلی وہاں پر پہنچ چکے تھے، لیکن پولنگ کیوں نہیں ہوئی؟ بنیاد اس کو بنایا گیا کہ جو مخصوص نشستیں ہیں جو ناجائز طریقے سے فارم 47 والوں کو دی جا رہی ہیں، یعنی جو پارٹی 100 سیٹیں جیتی ہیں ان کو کوئی مخصوص نشست نہیں ملے گی، لیکن جو پارٹی چند سیٹیں جیتی ہے، 3 جیتی ہے، 5 جیتی ہے، ان کو آپ 8 نشستیں دے رہے ہیں۔ تو یہ الیکشن کمیشن کا جو جانبدارانہ رویہ ہے انتہائی شرمناک ہے اور قابل مذمت ہے۔ اس کے اوپر علی بن گنڈاپور صاحب نے کہا کہ ہم اس پہ خلاف برداری نہیں کریں گے، ایسے لوگوں کی جو ناجائز طریقے سے سیٹوں پر آئے ہیں ان کی خلاف برداری نہیں ہوگی، جس پر وفاق نے اور الیکشن کمیشن نے رد عمل دیتے ہوئے یہ فیصلہ کیا کہ جب تک آپ اس پر خلاف برداری نہیں کریں گے تب تک ہم یہاں سے سینٹ کے الیکشن نہیں کروائیں گے۔ واضح رہے یہ شرمناک کردار تاریخ میں لکھے جا رہے ہیں، خواہ وہ وفاقی حکومت ہو، PDM 2 ہو، الیکشن کمیشن ہو، یا ان کے سہولت کار ہو۔ تاریخ کبھی کسی کو نہیں بھولتی، اور تاریخ کے اندر جو نام لکھے جاتے ہیں ان کو کوئی مٹا بھی نہیں سکتا۔ اللہ پاک وطن عزیز کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔